अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल यास्मीन आफ्ताब अली और प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज हमारा मौजू है कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान दोबारा जंग छिड़ जाती है, जिसका अंदेशा चंद दिन पहले था और इंडिया दोबारा तैयारी कर रहा था पाकिस्तान पे अटैक करने की मेरे ख़बर के मुताबिक, और यूएस की कॉल के ऊपर ये फ़ैसला मौखर कर दिया गया। इससे पहले हम अपने प्रोग्राम पर जाएं, आपसे गुजारिश है आप चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारा जो भी प्रोग्राम लगे वो आप तक डायरेक्टली पहुंच जाए। सबसे पहले मैं आपको एक क्लिप दिखाना चाहूँगी डॉक्टर विक्टर गाओ की, जो एक चाइनीज़ एनालिस्ट हैं, लेकिन इनकी क्लिप में क्यों दिखा रही हूँ कि ये चाइनीज़ गवर्नमेंट से इंतहाई नज़दीक हैं, और अगर मैं ये कहूँ कि इनका कहवा एक तरह से उनके ख्यालात की तर्जुमानी करता है तो मैं ज़्यादा गलत नहीं हूँ। The Pakistani side and the Chinese side jointly produced the military planes, and the Pakistani side has the full benefit of all the military advances that China has made over the decades. So, don't pretend to be surprised if China and Pakistan closely cooperate in defending the legitimate of Pakistan, in defending its sovereignty and territorial integrity. Now, you talked about terrorism. I personally condemn terrorism of all colors and shapes and forms. And we need to deal with the fundamental reasons for terrorism. But whenever there is a terrorist attack, you cannot just jump the gun and jump to the conclusion that accusing a certain other country as sponsoring the terrorist attack. Let's deal with the terrorist attacks as they are and get to the bottom of that by exhausting all investigation and inquiry before you will be justified to take military actions. From the Chinese perspective, taking military action is always a matter of last resort rather than a first resort. And I think it will be completely unjustified for India to jump the gun and to attack another country by claiming that that country is... आपने क्लिप मुलाहिजा की ख़वातीन और हज़रात, इसमें दो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट थे। नंबर एक, उन्होंने कहा कि इंडिया ने अगर पाकिस्तान को जो अटैक किया है वो बग़ैर किसी इन्वेस्टिगेशन के, बग़ैर किसी मामले की तस्दीक किए हुए अटैक किया है। उनके पास ऐसा कोई सबूत नहीं है कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पाकिस्तान इस अटैक में पहलगाम के इन्वॉल्व था। दूसरे, उन्होंने बिल्कुल अनइक्वियोकली ये बात करी जो उनके प्राइम मिनिस्टर और जो सीनियर लोग हैं चाइना के, उन्होंने भी करी कि अगर पाकिस्तान की तरफ किसी ने टेढ़ी आंख उठाकर भी देखा तो चाइना हर लिहाज से जितनी भी उसकी कैपेबिलिटीज़ हैं वो पाकिस्तान को डिफेंड करेगा। नाउ दीज टू पॉइंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट और हम इनको भी देखेंगे। ये स्टेटमेंट जो इंटरप्रिटेशन इसकी है वो मेरे नज़दीक क्या है मैं आपसे शेयर करती हूँ। इनका मतलब ये है कि ना सिर्फ चाइना की मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ बल्कि साइबर टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज़ और उनकी जो कैपेबिलिटी है कि वो अंडर वाटर इंडिया का जो सिस्टम है नेट का वो कंप्लीट डिसरप्ट कर सकते हैं। वो तमाम कैपेबिलिटीज़ पाकिस्तान के डिस्पोजल पर होंगी, इसलिए क्योंकि इंडिया इन तमाम मामलों में बहुत डेफिशिएंट है। और मोदी सरकार जब से आए उनकी ज़्यादातर फोकस उनका डोमेस्टिक पॉलिसी पे रहा है, अपनी मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर में टेक ओवर कर लेना, उनका कवानीन बदल देना, इस किस्म के काम उन्होंने ये मिस कर गए या इग्नोर कर गए कि चाइना जो है वो बहुत सारे मामलात में जो अब एक मॉडर्न जंग का हिस्सा है वो बहुत आगे जा चुका है। और आपका रीजनल अगर मुल्क किसी फील्ड्स में इतना आगे जा रहा हो तो आपको बहुत पहले उस पर कुछ ना कुछ काम करना चाहिए। अब चाइना ब्रह्मपुत्रा पानी को भी रोक सकता है, वो करना तो नहीं चाहेगा ये, लेकिन अगर किसी भी तरह इंडिया ने ये कोशिश की, और ये क्यों इंडिया के लिए मुश्किल है हम इस पे आने वाले दिनों में एक व्लॉग और कर रहे हैं, लेकिन अगर ऐसा हुआ या कोई ऐसा हालात ने टर्न लिया कि जहाँ पे पाकिस्तान के सॉवरेनिटी पे बात आई तो चाइना ये फ़ैसला तो ले सकता है। अब हम जो मेन पॉइंट्स हैं उनकी तरफ आते हैं, इसको ज़रा डिस्कस करते हैं जो हमने दो लाइनों में बात करी। साइबर एरिया एक वो एरिया है जिसमें चाइना ने
بہت ایبلٹی ڈیولپ کری ہے. میں سب سے پہلے بپن راوت کا جو سٹیٹمنٹ ہے، جن کا ایکسرپٹ جو انہوں نے آؤٹ لک میگزین اخبار کو دیا، وہ اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آئے گا. انہوں نے کہا کہ این ڈی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک کیپیبلٹی ڈفرینشیل بہت زیادہ ہے انڈیا اور چائنا میں، اور چائنا کو بہت زیادہ لیڈ حاصل ہے اس معاملے میں انڈیا کو لے کر. انہوں نے ایک سوال کے جواب میں یہ بھی کہا کہ یہ کیپیبلٹی گیپ ہے، اور یہ بگیسٹ ڈفرینس جو ہے ڈفرینشیل وہ سائبر کی ڈومین میں ہے. اب یہ ڈفرینشیل کیا ہے جس کی یہ بات کر رہے ہیں، میں اس پہ آپ کو انلائٹن کرنا چاہوں گی. نمبر ایک، چائنا نے جو اپنا آرسنل ڈیولپ کیا ہے، جس میں جیمرز ہیں، لیزرز ہیں، سائبر اٹیک فیسلٹیز ہیں، وہ انڈیا کو پیرالائز کر سکتا ہے، ان کے سیٹلائٹس کو پیرالائز کر سکتا ہے. ابھی جنگ کی پہلی گولی نہیں چلے گی اور چائنا انڈیا کا سسٹم کو ٹوٹل جیم کر سکتا ہے. دوسرا، امیجنگ سسٹمز جو ہیں ان فیسلٹیز کی وجہ سے، ان کیپیبلٹیز کی وجہ سے وہ ڈارک ہو جائیں گے. انکرپٹڈ کمیونیکیشن ممکن نہیں رہے گی انڈیا کے لیے، اور نیویگیشنل سگنلز ایریٹک ہو جائیں گے. انڈیا ایکسپریس کے مطابق جو کیپیبلٹی انڈیا کی ہے وہ کمپیئر کر ہی نہیں سکتے چائنا کے ساتھ. اور اس میں آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے انڈین ایکسپریس اخبار کی ایک خبر کہ چائنا نے ایک کلر سوئچ ڈیولپ کیا ہے. ایک ڈیپ واٹر کٹنگ ڈیوائس ہے، کیبل کٹنگ گہرے پانی کے اندر، جو پانی کو چیرتا ہوا 4000 میٹر تک جا کر جو کیبل ہے نیٹ ورک کی اس کو کاٹ دے گا. اور اس میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، چند منٹ کا ہی ٹائم کافی ہے. اس کی رفتار اور ڈیپتھ ٹوائس ایز مچ ہے جو پہلے چائنا کے پاس کیپیبلٹی تھی، اور انڈیا کے پاس یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ اس کو کاؤنٹر کر سکے، یا اگر کسی نے کاٹ دیا ہے تو وہ اس کو دوبارہ درست کر سکے. اس کے لیے ان کو آؤٹ سائڈ ریسورس کرنا پڑے گا ان معاملوں کے لیے، لیکن یہی کافی نہیں ہے. اس کے علاوہ برہما پترا پانی جو ہے اس کا فلو اگر چائنا روک دے انڈیا پہ تو 30% جو انڈیا کا فریش واٹر ہے وہ برہما پترا پانی سے آتا ہے. اس کے علاوہ 44% ہائیڈرو پاور پوٹینشیل ہے. خواتین و حضرات، بات یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ بھی معاملات کو اس نہج پہ لے جائیں کہ جنگ کی طرف صورت حالات چلی جائے، تو ایک تو یہ بہت بڑا ڈپلومیٹک فیلئر ہے، اور میں اس کو انڈیا کا ڈپلومیٹک فیلئر اس لیے مانتی ہوں کہ انہوں نے کسی قسم کی جرح کیے بغیر، تفتیش کیے بغیر پاکستان پہ ایک الزام دھر دیا. لیکن یہ جو انہوں نے ایڈونچرزم دکھائی، اس کو کرنے سے پہلے ان کو یہ ضرور سوچنا چاہیے تھا کہ پاکستان از ناؤ فورٹیفائڈ with 5th generation warfare aircrafts supplied by China. اور میں اگر انڈیا میں ہوتی تو میری کوشش ہوتی کہ چائنا سے تعلقات ورکبل ریلیشن شپ رکھ کر آپ ایک ٹریڈیشنل طیارے کو لینے کے بجائے ان کی کیپیبلٹیز سے آپ بھی فائدہ اٹھاتے. خواتین و حضرات، ان کی فورن پالیسی پہ تو پھر بات ہوگی. اگلے پروگرام تک خدا حافظ.